बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, आज सुनिए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दिल को छू लेने वाली दास्तान, जिसे कुरान मजीद में अहसनुल क़सस यानी सबसे बेहतरीन कहानी कहा गया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मेहरबानी करके हमारा चैनल इश्क़े मुस्तफ़ा को सब्सक्राइब कर लें, जहां आपको इस्लामी इतिहास और दुनिया की दिलचस्प हकीकी मालूमात पर मुनफरिद वीडियोज़ मिलेंगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पुत्र और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के नाती थे। उनकी वालिदा का नाम राहील था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के छोटे भाई बिन्यामीन की पैदाइश के समय ही उनकी माँ का इंतकाल हो गया था। अल्लाह ताला ने हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को 12 बेटों से नवाजा था, लेकिन राहील के हिस्से से सिर्फ 2 बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन ही पैदा हुए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी वालिदा की तरह हुस्न और जमाल में अनुपम थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को आधा हुस्न अता किया गया था। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दास्तान को अहसनुल क़सस यानी सबसे खूबसूरत और बेहतरीन कहानी करार दिया है। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम छोटे थे तो उन्होंने एक ख्वाब देखा और उसे अपने वालिद से बयान किया। ऐ मेरे प्यारे अब्बा, मैंने देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद ये सब मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बेटे का ख्वाब सुनते ही समझ लिया कि ये बच्चा बड़ा होकर अल्लाह की तरफ से बहुत ऊंचे मकाम पर फायज होगा। उन्हें ये डर सताने लगा कि कहीं उनके सौतेले भाइयों को इस ख्वाब की खबर न लग जाए और शैतान के बहकावे में आकर वो यूसुफ की दुश्मनी न करने लगें और उन्हें नुकसान न पहुँचाएं। इसलिए उन्होंने फरमाया, मेरे लाडले बेटे, इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से मत करना, वरना वो तुम्हारे साथ कोई चाल चली बैठेंगे। बेशक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद को ख्वाब सुना रहे थे तो उनकी सौतेली माँ दरवाजे के पीछे खड़ी सब सुन रही थी। जब सौतेले बेटे घर लौटे तो उसने ये बात उन्हें बता दी। वो पहले से ही यूसुफ से हसद करते थे। ये खबर आग में घी डालने जैसी साबित हुई। उन्हें ये कतई गवारा न था कि उनका छोटा सौतेला भाई रुतबे में उनसे आगे निकल जाए। इसलिए उन्होंने ठान लिया कि यूसुफ को उनके वालिद से अलग कर दिया जाए। उन्होंने आपस में कहा, यूसुफ को या तो मार डालो या किसी दूर देश में फेंक आओ, ताकि अब्बा की पूरी तवज्जो हमारी तरफ हो जाए, उसके बाद हम भी नेक बन जाएंगे। इनमें से एक ने कहा, यूसुफ को कत्ल मत करो, बल्कि उसे किसी गहरे कुएं में डाल दो। कोई कारवां वहां से गुजरेगा और उसे निकाल कर ले जाएगा। अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो यही करो। अगले दिन 10 भाई अपने वालिद की खिदमत में हाजिर हुए और बोले, अब्बा जान, आप यूसुफ के बारे में हम पर भरोसा क्यों नहीं करते? हम तो उनके हितैषी हैं। कल उन्हें हमारे साथ जरूर भेज दीजिए। हम उन्हें अच्छा खाना खिलाएंगे, पिलाएंगे और खेलने देंगे। उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी हमारी है। उन्होंने वालिद को मना लिया और यूसुफ को साथ ले गए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम काफ़ी दूर तक उनके साथ गए और जब तक साथ रहे यूसुफ को गोद में उठाए रहे। लेकिन जैसे ही वे नज़रों से ओझल हुए, भाइयों ने यूसुफ को ज़मीन पर पटक दिया और मारना पीटना शुरू कर दिया। उनके दिल पत्थर जैसे हो चुके थे। तभी बड़े भाई यहूदा के दिल में रहम जागा। उसने कहा, इस मासूम को यूं सताया मत करो, पास ही एक कुआं है, उसे उसमें डाल दो। कोई सांप काट लेगा तो मर जाएगा, और अगर जिंदा रहा तो शायद कोई मुसाफिरों का काफिला उसे ले जाए। इस तरह तुम्हारा मकसद पूरा हो जाएगा। यहूदा की बात पर सब राजी हो गए। रिवायतों में आता है कि उस वक्त हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र 7 साल थी। जब उन्हें कुएं में डालने लगे तो वे कुएं के किनारे से चिपक गए। भाइयों ने उनके हाथ बांध दिए। हजरत यूसुफ ने रहम की गुहार लगाई, मगर जवाब मिला, जिन 11 सितारों ने तुम्हें सजदा किया था उन्हें बुलाओ, वही मदद करेंगे। फिर उन्होंने यूसुफ को एक डोल में रखा और कुएं में लटका दिया। जब डोल आधे रास्ते तक पहुंचा तो रस्सी काट दी। अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की। पानी में गिरने से भी कोई चोट नहीं लगी। उन्हें एक चट्टान नजर आई और वे उस पर बैठ गए। कुछ रिवायतों में है कि अल्लाह ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया और उन्होंने यूसुफ को उस चट्टान पर बिठा दिया। आप 3 दिन तक कुएं में रहे। भाई यहूदा चुपके से रोज खाना पानी लाता और डोल से पहुंचाता था।
یوسف کو کنویں میں ڈالنے کے بعد بھائیوں کو فکر ہوئی کہ والد کو کیا جواب دیں گے، اس لیے انہوں نے ایک بکری ذبح کی، اس کا خون یوسف کے کرتے پر لگایا اور عشاء کے وقت روتے دھوتے والد کے پاس پہنچے۔ بولے، ابا، ہم دوڑ میں لگے تھے اور یوسف کو سامان کے پاس چھوڑ دیا تھا، تبھی ایک بھیڑیا آیا اور اسے کھا گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کرتا دیکھ کر جھوٹ پکڑ لیا۔ فرمایا، کیسا حکیم بھیڑیا تھا کہ یوسف کو کھا گیا مگر کرتا ذرا بھی نہیں پھٹا، بالکل ثابت رہا۔ پھر فرمایا، حقیقت یہ نہیں بلکہ تم نے اپنے دل میں ایک بات گڑھ لی ہے، اب میرے لیے صبر ہی بہتر ہے، اور جو تم کہتے ہو اس پر اللہ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ اسی بیچ ایک کاروباری قافلہ جو شام سے مصر جا رہا تھا، راستہ بھٹک کر اس ویرانے میں آ پہنچا۔ قافلے والے پانی کی تلاش میں تھے کہ ایک شخص اس کنویں تک جا پہنچا۔ اس نے ڈول ڈالا تو حضرت یوسف نے رسی پکڑ لی۔ جب ڈول اوپر کھینچا تو ایک نوجوان بچہ دیکھ کر وہ چلایا، واہ، کیا خوش قسمتی ہے، ایک بہت خوبصورت لڑکا ملا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جو بھائی روز کھانا لاتا تھا، اس دن جب کنویں پر پہنچا اور یوسف کو نہ پایا تو باقی بھائیوں کو بلایا۔ سب یوسف کو ڈھونڈتے قافلے والوں تک پہنچے اور بولے، جو لڑکا تمہارے پاس ہے وہ ہمارا غلام ہے، ہم سے بھاگ آیا ہے، اب وہ کسی کام کا نہیں، چاہو تو خرید لو۔ قافلہ اجنبی جگہ پر تھا، اس لیے 10 بھائیوں کے ڈر سے راضی ہو گئے۔ بھائی قافلے کے روانہ ہونے تک رکے، کچھ دور تک ساتھ بھی چلے اور کہا، اسے باندھ کر رکھنا، کہیں پھر بھاگ نہ جائے۔ انہیں ڈر تھا کہ وہ پھر والد کے پاس نہ پہنچ جائے۔ قافلے نے یوسف علیہ السلام کو مصر کے بازار میں بیچ دیا۔ لوگ بڑی بڑی بولی لگانے لگے۔ آخر کار انہیں ان کے وزن کے برابر سونا، مشق اور خوشبو اور ریشمی کپڑے دے کر بیچا گیا۔ خریدنے والا مصر کا عزیز تھا، یعنی وزیر خزانہ، جو سارے معاملات کا ذمہ دار تھا۔ اس نے یوسف کو گھر لے جا کر اپنی بیوی سے کہا، اسے خوب پیار اور احترام سے رکھنا۔ حضرت یوسف محل میں سکون سے رہنے لگے۔ عزیز ان کی ایمانداری، شرافت، پاکیزگی اور صبر سے متاثر تھا، مگر اللہ کو ابھی انہیں اور آزمائشوں سے گزارنا تھا۔ جلدی ہی یوسف جوانی کو پہنچے۔ عزیز کی بیوی زلیخا ان کی خوبصورتی پر فدا ہو گئی۔ وقت کے ساتھ اس کی نیت بدلنے لگی اور اس نے یوسف پر بری نظر ڈالنی شروع کر دی۔ قرآن میں فرمایا گیا ہے کہ وہ عورت جس کے گھر میں یوسف تھے انہیں پھسلانے لگی، دروازے بند کر دیے اور بولی، آؤ۔ یوسف نے کہا، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، وہ تمہارا شوہر میرا مالک ہے جس نے مجھے عزت دی، میں ظلم نہیں کر سکتا، ظالم کامیاب نہیں ہوتے۔ جب یوسف نے دیکھا کہ وہ شیطان کے بہکاوے میں گناہ پر مجبور کر رہی ہے تو دروازے کی طرف بھاگے۔ زلیخا پیچھے دوڑی، کرتے کا پیچھے کا حصہ پکڑا اور زور سے کھینچا تو وہ پھٹ گیا۔ یوسف جیسے ہی باہر نکلے سامنے عزیز کھڑا تھا۔ زلیخا بھی باہر آئی اور معصوم بن کر بولی، جس نے تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کیا اس کی سزا قید یا دردناک عذاب ہے۔ یوسف نے حقیقت بیان کی، یہ مجھے اپنی خواہش پوری کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ عزیز سوچ میں پڑ گیا۔ تبھی گھر والوں میں سے ایک دودھ پیتا بچہ بول اٹھا، اگر کرتا آگے سے پھٹا ہے تو عورت سچی، یوسف جھوٹے، اگر پیچھے سے پھٹا ہے تو یوسف سچے۔ کرتا پیچھے سے پھٹا تھا۔ عزیز نے زلیخا سے کہا، یہ تمہارا مکر ہے، عورتوں کا مکر بہت بڑا ہوتا ہے۔ اے یوسف، اس بات کو بھول جاؤ اور تو اپنے گناہ کی معافی مانگ۔ یہ واقعہ محل سے باہر شہر کی عورتوں تک پہنچا، سب زلیخا کو برا بھلا کہنے لگیں۔ زلیخا تانوں سے تنگ آ کر ان عورتوں کو دعوت پر بلایا، ہر ایک کو پھل کاٹنے کو چھری دی، پھر یوسف سے کہا، ان کے سامنے آؤ۔ جب عورتوں نے یوسف کا حسن دیکھا تو حیران ہو کر پھل کی جگہ اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھیں اور بولیں، سبحان اللہ، یہ انسان نہیں، کوئی عظیم فرشتہ ہے۔ زلیخا بولی، یہی وہ غلام ہے جس کے لیے مجھے تانے دیتی تھیں، میں نے پھسلایا مگر اس نے روکے رکھا، اگر میری بات نہ مانے گا تو قید ہوگا اور ذلیل ہوگا۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کے بعد عورتیں بھی زلیخا کی حمایت کرنے لگیں، جس سے وہ اور نڈر ہو گئیں۔ حضرت یوسف نے رب سے دعا کی، اے میرے پروردگار، جس گناہ کی طرف یہ بلا رہی ہیں اس سے قید مجھے پسند ہے، اگر تو ان کا مکر دور نہ کرے گا تو میں بھی جھک جاؤں گا اور جاہلوں میں شامل ہو جاؤں گا۔ آخر کار زلیخا نے یوسف کو قید کروا دیا اور آپ نے وہاں 14 سال گزارے۔ پھر جب رہا ہوئے تو اللہ نے آپ کو حکومت عطا کی اور وہ خواب سچا ہوا جس میں 11 ستارے، سورج اور چاند آپ کو سجدہ کر رہے تھے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ داستان پسند آئی ہوگی۔ اگر دوسرے